अच्छी सेहत हो तो बुरा मौसम भी अच्छा लगता है और सेहत खराब हो तो अच्छा मौसम भी बुरा लगता है। जब गरीब भूख की वजह से मरता है तो अमीर खाने की ज्यादती की वजह से मरता है। जिंदा शख्स की कदर करें। जिंदा शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट लाना उसकी कब्र पर फूल रखने से बेहतर है। लोग कीचड़ से बचकर चलते हैं ताकि कपड़े खराब ना हों और कीचड़ ये समझने लगता है कि लोग उससे डरते हैं। झूठे इंसान की ऊंची आवाज सच्चे इंसान को खामोश करा देती है, लेकिन सच्चे इंसान की खामोशी झूठे इंसान की बुनियाद हिला देती है। दुनिया की सबसे सस्ती चीज मशवरा है। एक से मांगो तो हजारों देते हैं। सबसे महंगी चीज मदद है। हजारों से मांगो तो कोई एक करता है। हर शख्स सच्चा दोस्त तलाश करता है, लेकिन खुद सच्चा बनने की जहमत नहीं करता। जिंदगी बर्फ की तरह है, नेक कामों में गुजारो वरना पिघल तो रही है, खत्म भी हो जाएगी। करेले लुत्फ देते हैं, पकाने वाला अच्छा हो। सलीके से कहा जाए तो सच कड़वा नहीं लगता। नमाज अदा ना करने वाला जन्नत की हर नेमत से महरूम रहता है, क्योंकि नमाज जन्नत में दाखिले का पहला कदम है। इंसान के जिस्म का सबसे खूबसूरत हिस्सा दिल है, और अगर यही साफ ना हो तो चमकता चेहरा किसी काम का नहीं। जब इबादत सुकून देने लगे तो समझ जाओ कि अल्लाह तुमसे राजी है। बुरे सलूक का बेहतरीन जवाब अच्छा सलूक, और जहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। किसी को इतनी इज्जत भी ना दो कि वो आपकी बेइज्जती करना अपना ही हक समझ ले। जिस शख्स में ये तीन आदतें हैं वो बेइज्जत और जलील हो जाता है। नंबर 1 जो झूठ बोलता हो, नंबर 2 जो गीबत करता हो, नंबर 3 जो लोगों का हक मारता हो। कुछ ख्यालात ऐसे होते हैं जो माजी हाल और मुस्तकबिल को एक साथ आंखों के सामने ले आते हैं। कामयाब लोग वही हैं जो कभी हार नहीं मानते। जिंदगी में सब कुछ मुमकिन है, बस मेहनत और लगन की जरूरत है। जिंदगी में कामयाब होने के लिए नेक नियति और मेहनत का ताल्लुक जरूरी है। जो शख्स अपने बुजुर्गों का एहतराम करता है अल्लाह उसे इज्जत और मर्तबा अता करता है। जो शख्स अपने नफ्स को कंट्रोल में रखता है वो बहुत से गुनाहों से बच जाता है। गुस्से में फैसला ना करें, क्योंकि गुस्सा इंसान को अंधा बना देता है। हसद एक जहर है जो इंसान को अंदर से खा जाता है, इससे दूर रहें। दुख में सब्र और खुशी में शुक्र ही इंसान को मजबूत बनाते हैं। वक्त की कदर करो, क्योंकि ये वो सोना है जो कभी वापस नहीं आता। जो जुबान पर काबू ना कर सके वो जिंदगी पर भी काबू नहीं रख सकता। गलती करना इंसानी फितरत है, लेकिन उस पर कायम रहना शैतानी हरकत है। कामयाबी कदम ब कदम हासिल होती है, एक ही छलांग में आसमान को नहीं छुआ जा सकता। खुली आंखों से ख्वाब देखने का नाम उम्मीद है। मोहब्बत एक समंदर है, उसकी गहराइयों को नापना मुश्किल है, लेकिन उसमें डूबकर ही हकीकी सुकून मिलता है। सच छुप सकता है मगर मर नहीं सकता। हकीकत तल्ख हो सकती है, लेकिन उसका सामना जरूरी है।
جو شخص شکر گزار ہے وہ ہمیشہ مزید نعمتیں پاتا ہے. جو شخص عاجز ہے وہ ہمیشہ بلند ہوتا ہے. آپس میں احترام رکھو، یہ رشتے کو مضبوطی دیتا ہے. تعلیم حاصل کرنا ہر شخص کا حق ہے. علم کا سفر کبھی ختم نہیں. وہ انسان بیمار ہو جاتا ہے جس کا کوئی دوست یا غمسار نہ ہو. توبہ کرنے کے بعد دوبارہ گناہ کے راستے پر پلٹ جانا بہت بڑا گناہ ہے. وہ شخص آپ کا دشمن ہے جو آپ کے سامنے آپ کی تعریف کرے اور آپ کی غیر موجودگی میں آپ کی برائی کرے. بے شرمی سے قائم کیا گیا تعلق بدتمیزی سے ختم بھی ہو جاتا ہے. ظالم اور گنہگار شخص کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی. بے وقوفی کا کوئی علاج نہیں کیونکہ یہ بیماری نہیں، سزا ہے. دنیا کی کوئی طاقت ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی. ماحول وہی رہتا ہے، بس انسان تبدیل ہو جاتا ہے. بعض اوقات ہمارے الفاظ حقیقت کو چھپا دیتے ہیں. دکھ والی رات سویا نہیں جاتا اور خوشی والی رات سونے نہیں دیتی. چگلی کی دھار اتنی تیز ہوتی ہے جو خون کے رشتوں کو بھی کاٹ کر رکھ دیتی ہے. چراغ سب کے بجھتے ہیں، ہوا کسی کی نہیں ہوتی. ہم حالات سے سمجھوتا کرتے ہیں مگر انسانوں سے نہیں. خاموشی میں انسان کو اپنے روبرو ہونا پڑتا ہے. جس عورت کو خواب میں بال کھلے نظر آئیں اس کا مطلب ہے کہ اس کی شادی جلدی ہو جائے گی. غلط وہ نہیں جو آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، غلط آپ ہیں جو ان کو موقع دیتے ہیں. جب تک اپنی نجات کا یقین نہ ہو کسی گنہگار کا مذاق نہ اڑاؤ. میری زندگی کی 3 غلطیاں: ہر کسی پہ اعتبار کیا، لوگوں کی حد سے زیادہ پرواہ کی، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا. زندگی کیا ہے؟ لمحے کی خبر نہیں. دلوں سے بدگمانیاں نکال پھینکیں، مسکرا کر سب سے ملیں. نہ جانے کب کہاں زندگی کا سفر رک جائے، ہم آج ہیں کل تھے ہو جائیں گے. اپنے وہ نہیں ہوتے جو آپ کی غلطیوں اور عزتوں کا تماشا بنائیں، بلکہ اپنے وہ ہوتے ہیں جو آپ کی غلطیوں پر پیار، مان، بھروسے، احترام اور ادب کا پردہ ڈالیں. کچھ لوگ اچھی چیزوں میں بھی برائی ڈھونڈ لیتے ہیں اور کچھ لوگ برائیوں میں بھی اچھائیاں تلاش کر لیتے ہیں. یہاں سب نظریے کا کھیل ہے. دلیل وہاں کارگر ہوتی ہے جہاں لوگ غور و فکر کریں. اچھے اخلاق میں میٹھا بولنا ہی نہیں بلکہ کڑوی بات کو برداشت کرنا بھی شامل ہے.